नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मोहतरम भाइयों और बहनों, आज हम एक निहायत ही अहम मौजू पर बात करेंगे। वो मौजू है 6 गुनाहगार औरतें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों को बहुत सी बुराइयों से मना फरमाया, क्योंकि औरत अगर नेक हो तो पूरा घर जन्नत का नमूना बन जाता है, और अगर औरत बिगड़ जाए तो पूरा घर जहन्नम का गड्ढा बन जाता है। आइए हम देखते हैं वो 6 गुनाहगार औरतें कौन सी हैं जिन्हें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अज़ाब की वईदें सुनाई। पहली औरत शौहर की नाफरमान। एक हदीस पाक का मफ़हूम है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर मैं किसी को किसी के आगे सजदा करने का हुक्म देता तो औरत को हुक्म देता कि वो अपने शौहर को सजदा करे। अल्लाहु अकबर। लेकिन आज अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि बहुत सी औरतें शौहर की नाफरमानी करती हैं। शौहर कितना भी मेहनत करके लाए, बीवी को इसकी कदर नहीं होती। छोटी छोटी बातों पर झगड़ा, ज़बान दराजी और नाशुक्री करती हैं। याद रखिए, ऐसी औरतें ना दुनिया में सुकून पाती हैं और ना आखिरत में कामयाब होंगी। अल्लाहु अकबर। दूसरी औरत है बेपर्दगी और फैशन परस्त। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, ज़मानाए जाहिलियत की तरह ज़ेबो ज़ीनत के साथ ना निकलो। आज औरतें बाल खोलकर, तंग कपड़े पहनकर और मेकअप के साथ बाहर निकलती हैं। एक हदीस पाक का मफ़हूम है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, 2 किस्म के लोग जहन्नम में होंगे। इनमें वो औरतें भी होंगी जो लिबास पहनकर भी बरहना दिखेंगी, माइल करने वाली और खुद भी माइल होने वाली। याद रखें, पर्दा औरत का ताज है। जो औरत पर्दे को छोड़ देती है वो दुनिया और आखिरत दोनों को खराब करती है। तीसरी औरत कौन सी है? बदज़बान। बहुत सी औरतें अपनी ज़बान की वजह से तबाह हो जाती हैं। ग़ीबत, चुगली, झूठ और शौहर को बुरा भला कहना आम हो गया है। एक हदीस पाक में आता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क़यामत के दिन मैंने जहन्नम को देखा तो उसमें ज़्यादातर औरतें थीं। अल्लाहु अकबर। क्यों? क्योंकि औरतें ज़बान के गुनाह में ज़्यादा मुब्तला होती हैं। याद रखें, ज़बान को काबू में रखना ईमान की अलामत है। चौथा गुनाह कौन सा है? चौथी औरत कौन सी है? रिश्ते काटने वाली। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, इन्नल्लाह ला युहिब्बुल मुअतदीन। क्या इरशाद फरमाया? इन्नल्लाह ला युहिब्बुल मुअतदीन। जो औरत बहन भाइयों से कता ताल्लुक करे, सास नंद से लड़ाई करे, खानदान में फितना और फसाद डाले, वो अल्लाह की नापसंदीदा है। एक हदीस पाक का मफ़हूम है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, रिश्ता तोड़ने वाला जन्नत में दाखिल नहीं होगा।
عورت کو چاہیے کہ وہ گھر میں اصلاح کرے، نہ کہ فساد کا ذریعہ بنے۔ اللہ ہم سب کو اصلاح کرنے والا بنائے۔ 5ویں عورت کون سی ہے؟ حرام مال اور سود والی۔ کون سی ہے؟ حرام مال اور سود والی۔ آج کل عورتیں شوہروں کی مجبوری کرتی ہیں، شوہر کو مجبور کرتی ہیں۔ کیا کرتی ہیں؟ شوہر کو مجبور کرتی ہیں کہ وہ زیادہ پیسہ کمائے، چاہے حرام ذریعہ ہو۔ سودی بینکوں سے زیورات خریدتی ہیں، جہیز پر لاکھوں روپے لٹایا جاتا ہے۔ یاد رکھیں، جس گھر میں حرام کمائی آتی ہے وہاں برکت ختم ہو جاتی ہے۔ عورت کو چاہیے کہ اپنے شوہر کو حرام کمانے سے روکے۔ یا اللہ ہم سب کو حلال کمائی والا بنا۔ 6ٹھی گناہگار عورت کون سی ہے؟ عبادت میں سستی کرنے والی۔ بہت سی عورتیں نماز کو چھوڑ دیتی ہیں، قرآن کو نہیں پڑھتی، ذکر سے بھی غافل رہتی ہیں۔ ایک حدیث پاک میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، عورت جب نماز چھوڑتی ہے تو اللہ تعالیٰ کی رحمت سے دور ہو جاتی ہے۔ اللہ اکبر۔ یاد رکھیں، دنیا کے کاموں میں عورت کتنا بھی مشغول ہو، مگر نماز چھوڑ دینا سب سے بڑی محرومی ہے۔ میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں، یہ 6 عورتیں وہ ہیں جن کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سخت وعیدیں سنائی ہیں۔ سب سے پہلی شوہر کی نافرمان، دوسری بے پردہ اور فیشن پرست، تیسری بد زبان، چوتھی رشتے توڑنے والی، 5ویں حرام مال میں لگی ہوئی، 6ٹھی عبادت میں سستی کرنے والی۔ اے اللہ کی بندیوں، دنیا کی چند دن کی زندگی کے لیے اپنی آخرت کو برباد مت کرو۔ ان گناہوں سے بچو اور نیک عورت بنو، تاکہ دنیا میں بھی جنت کا نمونہ بن جاؤ اور آخرت میں بھی کامیابی ملے۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اے اللہ ہماری بہنوں کو حیا عطا فرما۔ اے اللہ ہماری بہنوں کو پردے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ شوہر کی فرما برداری عطا فرما، گھروں کو سکون کا گہوارہ بنا اور ہم سب کو جہنم کے عذاب سے بچا۔ یا اللہ ہمیں اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما۔ آمین آمین آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، اگر میری یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہو تو پلیز ایک لائک ضرور کریے گا، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریے گا، نیو ہے تو چینل کو بھی سبسکرائب کر لیجئے گا اور بیل نوٹیفیکیشن کو آن کر لیجئے گا تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ بہت ساری دعاؤں کی گزارش۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔